बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। बारात बगैर दुल्हन के वापस आ गई, क्योंकि शादियों पे नाज़रीन आपने देखा होगा कि बहुत नए नए ट्रेंड चल रहे हैं। शराब पीना, पैसे फेंकना और इस तरह की हरकत, औरतें जो नाचने के लिए बुलाई जाती हैं उनके साथ चिपकना, ऐसी कुछ वजूहात थी कि जिस पे बिना पर जब बारात सुबह गई तो दुल्हन के घर से जवाब हो गया। और जब दुल्हन के घर से जवाब हो गया तो दुल्हन जो है वो साथ नहीं आई, तो मोहल्ले में काफ़ी बदनामी हुई। जिस पर जो लड़का है उसने कोई ऐसा इकदाम किया कि सब हक्के बक्के रह गए। इसकी डिटेल क्या है मैं आपके साथ अपने इस व्लॉग में शेयर करती हूँ। नाज़रीन, हमारे माशरे का बहुत बड़ा अलमिया है कि लोग जो हैं शादी पर अजीब सा ट्रेंड चल पड़ा है। शराब आम हो गई है, हालांकि इस्लाम में शराब पे बहुत सख्त पाबंदी है, लेकिन इसके बावजूद शराब जो है आम हो गई है। पैसे लोग एक दूसरे के ऊपर फेंक रहे हैं, बजाय लोगों को अल्लाह वास्ते जो लोग देते हैं किसी गरीब की मदद करने के। गरीब की मदद के लिए लोगों के पास कोई पैसा नहीं है, लेकिन इस तरह हवा में फेंकने के लिए और अपनी नुमाइश के लिए लोगों के पास बहुत ज़्यादा पैसा है। ऐसे कुछ इस शादी में भी है। शराब पी गई, ऊपर बहुत से पैसे फेंके गए, औरतें बुलाई गई जो कि नाचती थी, गाती थी। जो लड़के थे वो औरतों के साथ चिपक चिपक के डांस कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ मुकाबला कर रहे हैं नोट फेंकने का कि तुम कितने पैसे फेंकोगे, मैं कितना पैसे फेंकूंगा। अब ये तमाम काम जारी था। अब जो लड़का है वो सऊदी अरब से आया हुआ था, माँ बाप ने रिश्ता तय कर दिया, वो बेचारा शादी से 3-4 दिन पहले आ गया। जब वो यहाँ आया तो उसके दोस्तों ने जो है मेहंदी के फंक्शन पर बहुत ज्यादा शराब मंगवा ली, नाचने गाने वाली बुलवा ली, जिन्होंने सारी रात मेहंदी का फंक्शन किया। अब जब सुबह बारात हो गई, ये फैमिली नाज़रीन मैं बताती चलूं बहुत इज्जतदार फैमिली थी। अब जब सुबह बारात हो गई, बारात पे लोग आ गए, सारी बरादरी इकट्ठी होगी, बारात चल पड़ी। जब बारात गई तो आगे जो है क्या सीन हुआ नाज़रीन, आगे जब गया तो मिलने वगैरह होने के बाद जब लड़कियों वाली साइड पे गए तो लड़कियों ने बहुत बड़ा थाल पकड़ रखा था। उस थाल पर उन्होंने, दूल्हे के जो दोस्त हैं वो भी साथ थे, उसमें एक कैंची भी थी, आगे रिबन बंधा हुआ था। पहले फूल फेंके गए, फिर जब रिबन काटने की बारी आई तो जो दूल्हे की सालियां हैं वो कभी थाल को आगे कर दे, कभी थाल को पीछे कर दे। 2-3 दफा जब उन्होंने ऐसा किया तो दूल्हे ने क्या किया कि थाल को बहुत जोर से, जो 2-3 थाल उन्होंने पकड़े बजे फूलों वाला कैंची वाला, उसको बहुत जोर जोर से बाजू मारा कि वो थाल जो है वो दूर जा गिरे। इसके बाद दूल्हा जो है वो खुद कह के मारकर हंसने लग पड़ा। अब सब वहां पे बड़े हैरानो परेशान कि दूल्हे ने क्या हरकत की है। अब लड़की वाले तो परेशान परेशान, लड़की वाले जो हैं वो भी बड़े शर्मिंदा कि हमारा तो बेटा ही बड़ा अच्छा था, हमारी तो फैमिली में इज्जत ही बड़ी थी, हमारे बेटे ने क्या कर दिया। अब जो लड़की का बाप है वो अपने खानदान के बड़े बुजुर्गों को लेकर एक कमरे में गया और कहा कि मेरा ख्याल है कि जो लड़का है ये या तो पागल है, नफसाती मरीज है, या नशा करता है, जिसकी बिना पर इसने इस तरह की हरकत की है, और अब मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता ना करूँ। लोगों ने बहुत समझाया कि ऐसा ना करो, दरवाजे पे बारात है, तुम्हारी बेटी के साथ फिर कोई शादी नहीं करेगा, फिर किसी को क्या पता क्या मसला है तो क्या नहीं। लेकिन इसका बाप नहीं माना और उसने बाहर आके कह दिया कि जो हम लोग हैं आपके साथ अपनी बेटी को रुखसत नहीं करेंगे, लिहाजा आप लोग बारात वापस ले जाएं। लड़के के घर वालों ने भी बहुत कहा, मनाने की कोशिश की, लेकिन वो ना माना। और जब लड़के से पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया तो वो फिर हंसी जा रहा था, मुस्कुराया जा रहा था। फिर बारात वापसी की तरफ चल पड़ी। जब बारात वापस जा रही है फिर भी वो जो रास्ते में लोग हैं वो लानत मलामत कर रहे हैं दूल्हे को और पूछ रहे हैं कि कोई वजह तो बताओ, कोई रीजन तो बताओ कि तुमने इस तरह हरकत क्यों हुई। लेकिन दूल्हा जो है फकत एक मुस्कुराने पर ही गुजारा कर रहा था। जब बारात घर वापस गई, दूल्हा अपने कमरे में गया। अपने कमरे में जाकर जो दूल्हा है वो सो गया। जब सुबह दूल्हा उठा तो उसने कहा कि ये क्या, बेड पे तो मैं अकेला ही लेटा हुआ हूँ, दुल्हन कहाँ पर है। बड़ा घबराया हुआ बाहर भागा और जाकर देखा तो तमाम रिश्तेदार हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, वो मुंह लटका कर बैठे हुए हैं। पूछता है कि क्या बात है, आप लोगों ने क्यों इतना मुंह लटकाया हुआ है और दुल्हन कहाँ है। इस पर सब उसको शक की निगाह से देखते हैं और पूछते हैं क्या बात कर रहे हो। कह रहा है कि आप लोगों ने मुंह क्यों लटकाया हुआ है, घर तो बहुत खुशी वाला है और मेरी दुल्हन कहाँ पे है। उस पे वो उसको बताते हैं कि तुमने कल वहां पे जो तमाशा किया था
اپنی آنکھوں سے دیکھ لو. وہ کہتے ہیں کہ نہیں میں نے وہاں پہ کچھ نہیں کیا. لیکن جب ویڈیو دکھائی جاتی ہے, سب کچھ دکھایا جاتا ہے, تو دولہا بہت شرمندہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا. اب وہ اپنے گھر والوں کو مناتا ہے کہ آپ سب میرے ساتھ چلیں, ہم دوبارہ جائیں گے, دلہن کو رخصت کر کے لائیں گے, میں ان سے معافی مانگ لوں گا. لیکن جو گھر والے ہیں وہ نہیں مان رہے. لیکن پھر ایک دو بڑے جو ہیں وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے, ہم لڑکا جو کہہ رہا ہے کہ میں وہاں جا کے خود بات کر لیتا ہوں, تو چلو چلتے ہیں. 2-3 گاڑیاں جو ہیں وہ دوبارہ دلہن کے گھر کی طرف چل پڑتی ہیں. جب جو ہے گاڑیاں دلہن کے گھر کے پاس پہنچتی ہیں, دلہن والے بڑے ہکے بکے دلہن والے ہو جاتے ہیں کہ دوبارہ وہ اٹھا کے کیا لینے آ گئے ہیں, جب ہم نے رشتے سے نہ کر دی تھی, آج صبح صبح پھر ہمارے گھر آ گئے ہیں. اس پر جو دولہا ہے جب کچھ جاتا ہے تو جو برادری کے لوگ وہاں پہ بزرگ اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں ان کے پاس جاتا ہے, تو نیچے زمین پر بیٹھ جاتا ہے اور ہاتھ جوڑنے لگ پڑتا ہے. کہتا ہے کہ میں آپ سے معافی کا طلبگار ہوں. وہ پوچھتے ہیں کہ نہیں, تم نے ہمارے ساتھ بہت زیادتی کی ہے, ہمیں شرمندہ کیا ہے, ہماری جو بیٹی ہے وہ گھر میں ہی بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی. تو اس نے کہا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں سعودی عرب میں اتنے سال رہا, میں نے کبھی بھی کسی بھی قسم کا کبھی کوئی نشہ نہیں کیا, کبھی خراب عادت مجھ میں نہیں ہے. لیکن ایسا ہوا کہ جب مہندی تھی تو مہندی پر میرے دوستوں نے مجھے بہت زیادہ شراب پلا دی. میں نے شراب ان کے کہنے پہ پی لی, حالانکہ میں نے زندگی میں کبھی شراب نہیں پی تھی. ابھی وہ رات کا نشہ اترا ہی نہیں تھا میرا کہ دوبارہ سے جب بارات جا رہی تھی تو میری گاڑی میں میرے دوستوں نے مجھے پھر تھوڑی سی شراب پلا دی, جس کی وجہ سے میرا جو ذہنی توازن ہے وہ ٹھیک نہیں رہا. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں. اسی لیے جب لڑکیاں جو ہیں بار بار میرے آگے تھال کٹتی تھیں اور واپس لے جاتی تھی, تو اس پر مجھے ذہنی ٹینشن سی ہونے لگ پڑی, جس کی بنا پر میں نے ہاتھ مار کر تھال پیچھے کر دیا کہ تھال کو پیچھے کرو اور مجھے اندر جانے دو, کیونکہ جو نشہ ہے وہ میرے دماغ کو چڑھ چکا تھا اور میں اپنے کنٹرول سے باہر تھا. میں آپ لوگوں سے بہت ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں, اور میں دوبارہ آپ کی بیٹی کو لینے کے لیے آیا ہوں, دوبارہ شادی کرنے کے لیے آیا ہوں, اور میری کوشش ہے کہ آئندہ میں اس قسم کی کوئی بھی غلطی نہیں کروں گا, کسی بھی قسم کے نشے کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا, شراب کے بالکل پاس ہی جاؤں گا, تاکہ آئندہ جو ہے میرے لیے زندگی کی بہت بڑی نصیحت بن گئی. جب سب لوگوں نے دیکھا, بزرگوں نے دیکھا کہ جو لڑکا ہے وہ بار بار معافی مانگ رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, اللہ بھی انسان کی غلطی کو معاف کر دیتا ہے, تو ہم تو پھر انسان ہیں. تو انہوں نے اس لڑکے کو معاف کر دیا. دوبارہ جو دلہن ہے اس کو تیار کیا گیا اور دولہے کے ساتھ جو ہے روانہ کر دیا گیا. ناظرین, یہ جو کہانی ہے یہ ہمیں جو ہے یہ سبق ضرور دیتی ہے کہ ہمارے معاشرے کا یہ المیہ بن گیا. ابھی آپ نے بھی جو رجب بٹ کی بھی شادی دیکھی ہوگی, اس پر جو ہے اتنے نوٹ پھینکے جا رہے ہیں. رجب بٹ کی شادی کے بعد ایک اور تھا لڑکا جس کی شادی ہوئی, اس لڑکے کی شادی پہ بھی جو مسٹر پتلو ہے اور رجب بٹ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم کنٹینر پہ چل کے پیسے پھینکیں گے اور ڈانس کیا جاتا ہے, لوگوں کو بلایا جاتا ہے, اور فقط جو ہے ہمارا جو اسلام ہے وہ بھی اس کے خلاف ہے. اچھے لوگوں کے ہمیشہ اچھے دوست ہوتے ہیں اور برے لوگوں کے ہمیشہ برے دوست ہوتے ہیں. لہٰذا آپ جب بھی دوست بنائیں, اچھے دوست بنائیں, اور یہ شراب ہوگی, یہ عورتیں بلا کر ڈانس کروانا شادی کے, کیونکہ نکاح جو ہے وہ بہت ہی ایک سادہ سا ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلق بنا دیا ہے کہ آپ آئیں, نکاح کریں, اپنی بیٹی کو جو ہے دولہے کے ساتھ رخصت کر دیں اور باغ ختم کریں. لیکن اب یہ فضول واہ جاتی نے جو ہمارے معاشرے کو تباہی کے دہانے پر لا کے چھوڑ دیا ہے.